किसानों के हक पर डाका कैसे पड़ा, गंदम स्कैंडल में सनसनीखेज इंकशाफात, दस्तावेजी सबूत सामने आ गए। रवा माली साल 35,57,157 टन गंदम दरामद, 27,77,921 टन निगरान दौर में मंगवाई गई। मौजूदा हुकूमत में भी 6,91,134 टन गंदम पाकिस्तान पहुंची। पहली समरी शहबाज दौर में तैयार हुई। ECC की मंजूरी न होने के बायस दरामद में इल्तिवा। 6 सितंबर को निगरान वजीर आजम के हुक्म पर इक्तिसादी राबिता कमेटी की तौसीक। इम्पोर्ट परमिट वजारत फूड सिक्योरिटी ने जारी किया। कलमदान अनवारुल हक काकड़ ही के पास था। वजारत खजाना की जानिब से TCP के जरिए दरामद की मुखालिफत का इंकशाफ। वजारत तिजारत ने ओपन टेंडरिंग के शराइत के साथ 10 लाख टन गंदम मंगवाने की हिमायत की। बाहर से गंदम सिर्फ माल कमाने के लिए मंगवाई गई। 100 अरब रुपए माफिया की तिजोरियों में चले गए। 6 करोड़ किसानों का मुआशी कत्ल हुआ। क्या हुकूमत को बम्पर क्रॉप का इल्म नहीं था? सरबराह किसान इत्तेहाद का सवाल। खालिद खोकर का स्कैंडल में मुलव्वस अफराद को निशाने इबरत बनाने का मुतालबा। 10 मई को मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। हुकूमत का गंदम की खरीदारी से गुरेज, ओपन मार्केट में गिरते दाम, किसान शदीद परेशान। दूसरों का पेट भरने वालों को 2 वक्त की रोटी के नाले। एहतजाज का सिलसिला जारी। रावलपिंडी में जमात इस्लामी का यकजहती के लिए धरना। टंडो मोहम्मद खान में मुजाहिरा। ओकाड़ा में इंतजामिया का पास्को मरकज पर छापा। मनपसंद अफराद को बारदाना देने पर एक अफसर गिरफ्तार। फैजाबाद धरना केस में साजिश के शवाहिद नहीं मिले। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद ने बतौर सालिस किरदार अदा किया। उन्हें आर्मी चीफ और DG ISI की इजाजत भी हासिल थी। इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जायजा लेगा। पाक सऊदी अरब बिरादराना ताल्लुकात का नया दौर। नायब वजीर सरमायाकारी की क़यादत में 30 से ज़ायद कंपनीज पर मुश्तमिल वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल। 10 अरब डॉलर्स तक की सरमायाकारी मुतवक्के। सयाहत, इंफ्रास्ट्रक्चर और मजहबी टूरिज्म के शोबे शामिल। 5 स्टार होटल्स और जदीद रिफाइनरी के मंसूबों पर भी पेशरफ्त होगी। रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। पाकिस्तान को बैरूनी स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का सामना। भारतीय बयानात इलाकाई इस्तेहकाम के लिए खतरा है। नायब वजीर आजम इसहाक डार का गैम्बिया में OIC इजलास से खिताब। मकबूजा वादी से मुतालिक एक्शन प्लान पर अमल दरामद पर जोर। गजा में इसराइली जहारियत पर तशवीश का इजहार। रुकन ममालिक से जंग बंदी और इंसानी इमदाद के लिए मिलकर काम करने का मुतालबा। सलामती काउंसिल में इस्लाहात के लिए पाकिस्तान की हिमायत का इजहार। इस्लामोफोबिया और मुसलमानों के खिलाफ इम्तियाजी सलूक की मजम्मत। इसहाक डार से चीनी वफ्द की भी मुलाकात। बाहमी ताल्लुकात के फरोग पर तबादला ख्याल। ऐवान को ताले लगाकर सूबा नहीं चलाया जा सकता। असेंबली के बजाय काबीना से बजट की मंजूरी गैर आईनी। मखसूस सीटों पर नोटिफाई अरकान से हर सूरत हल्फ लेना पड़ेगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने 2 टोक बता दिया। फैसल करीम कुंडी ने कहा, वजीर आला अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे तो कानून के मुताबिक निमटा जाएगा। इस्लामाबाद पर चढ़ाई का शौक रखने वाले पहले अपने लीडर का हशर देख लें। शर्जील मेमन की अली अमीन गंडापुर को वार्निंग। कहा 9 मई को इस्तेमाल होने वाले आज जेलों में हैं। बानी PTI के अपने बच्चे लंदन में घूम रहे हैं। मुल्क की तरक्की के लिए विफाक के साथ हैं। पंजाब में ज़राअत और माइनिंग इंडस्ट्री में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद। कोरियन इन्वेस्टर्स फायदा उठाएं। IT, इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑटोमोबाइल में इश्तराक का खैर मकदम करेंगे। वजीर आला पंजाब की कोरिया के सफीर से गुफ्तगू। शाहदरा मोड़ ओवरहेड प्रोजेक्ट की तामीर के दौरान मुतासरा मेट्रो बस स्टेशन की तज़य्युन और आराइश का इफ्तिताह। मरियम नवाज का पेशावर के सैलाब और बारिश मुतासरीन के लिए बड़ा तोहफा। 2500 खानदानों के लिए फूड पैकेज भिजवा दिया। गवर्नर पंजाब की हल्फ बर्दारी मुलतवी। सरदार सलीम हैदर 7 मई को ओहदा संभालेंगे। तकरीब गवर्नर बलीगुर रहमान की मुल्क में गैर मौजूदगी के बायस मुलतवी की गई। वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान से वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान की मुलाकात। अब्दुल अलीम खान ने कहा, मानसहरा से गिलगित बल्तिस्तान तक मोटरवे गेम चेंजर साबित होगी। सड़कों की बेहतरी से इलाके की तकदीर बदल सकती है। गिलगित बल्तिस्तान में मोटरवे पुलिस तैनात करने का भी ऐलान।
ایک زمانے میں روز دھماکوں کی خبریں آتی تھیں، اب دہشت گردی کے واقعات کم ہو گئے۔ کراچی کے حالات بہت بہتر ہیں، اسٹریٹ کرائمز پر بھی قابو پا لیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب۔ سندھ اور پنجاب میں کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ایکشن، پولیس کے ساتھ بگٹی قبائل کے جوان بھی میدان میں آ گئے۔ گھوٹکی کے کچے میں کارروائی، 2 ڈاکو ہلاک، 7 زخمی ہو گئے۔ ہردیپ سنگھ نچھر قتل کیس کی تحقیقات جاری، معاملہ 3 گرفتاریوں تک محدود نہیں رہے گا۔ کینیڈین وزیر اعظم کا اعلان، کہا خطرات سے محفوظ زندگی بنیادی حق ہے، کینیڈا اپنے شہریوں کا تحفظ یقینی بنائے گا۔ پنگ گیمز پورے پنجاب تک پھیلائیں گے، بچیوں کے لیے کھیلوں کے میدان بھی بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایونٹ کی اختتامی تقریب سے خطاب، کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم، طالبات کو مفت موٹر بائک اسکیم کی خوشخبری سنا دی۔ مریم نواز نے پھول دینے والی بچی کو سٹیج پر بلا کر گلے لگایا، بچی آپ دیدہ۔ جیت کر آئے، بڑا انعام پائے، T20 ورلڈ کپ جیتے تو ہر کھلاڑی کو $1,00,000 ملیں گے۔ چیئرمین PCB کا بڑا اعلان، محسن نقوی کی زہرانے پر کرکٹرز سے ملاقات، رضوان اور نسیم شاہ کے لیے شرٹس کا تحفہ۔ اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان کا شاندار کھیل، کوریا کو 4-0 سے ہرا کر مسلسل دوسری کامیابی حاصل کر لی۔ حنان شاہد، غضنفر علی، سفیان خان اور ارشد لیاقت نے گول کیے۔ ایوان کو تالے لگا کر صوبہ نہیں چلایا جا سکتا، اسمبلی کے بجائے کابینہ سے بجٹ کی منظوری غیر آئینی، مخصوص سیٹوں پر نوٹیفائی ارکان سے ہر صورت حلف لینا پڑے گا۔ گورنر خیبر پختونخوا نے 2 ٹوک بتا دیا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور اسلام آباد پر چڑھائی کریں گے تو قانون کے مطابق نمٹا جائے گا۔ اسلام آباد پر چڑھائی کا شوق رکھنے والے پہلے اپنے لیڈر کا حشر دیکھ لیں۔ شرجیل میمن کی علی امین گنڈا پور کو وارننگ، کہا 9 مئی کو استعمال ہونے والے آج جیلوں میں ہیں۔ بانی PTI کے اپنے بچے لندن میں گھوم رہے ہیں، ملک کی ترقی کے لیے وفاق کے ساتھ ہیں۔ پنجاب میں زراعت اور مائننگ انڈسٹری میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود، کورین انویسٹرز فائدہ اٹھائیں، IT، الیکٹرانکس اور آٹو موبائل میں اشتراک کا خیر مقدم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی کوریا کے سفیر سے گفتگو، شاہدرہ موڑ اوور ہیڈ پروجیکٹ کی تعمیر کے دوران متاثرہ میٹرو بس اسٹیشن کی تزئین و آرائش کا افتتاح۔ مریم نواز کا پشاور کے سیلاب اور بارش متاثرین کے لیے بڑا تحفہ، 2500 خاندانوں کے لیے فوڈ پیکج بھجوا دیا۔ گورنر پنجاب کی حلف برداری ملتوی، سردار سلیم حیدر 7 مئی کو عہدہ سنبھالیں گے۔ تقریب گورنر بلیغ الرحمان کی ملک میں غیر موجودگی کے باعث ملتوی کی گئی۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی ملاقات۔ عبدالعلیم خان نے کہا، مان صحرا سے گلگت بلتستان تک موٹر وے گیم چینجر ثابت ہوگی، سڑکوں کی بہتری سے علاقے کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ گلگت بلتستان میں موٹر وے پولیس تعینات کرنے کا بھی اعلان۔ ایک زمانے میں روز دھماکوں کی خبریں آتی تھیں، اب دہشت گردی کے واقعات کم ہو گئے۔ کراچی کے حالات بہت بہتر ہیں، اسٹریٹ کرائمز پر بھی قابو پا لیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب۔